अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन तफ़सीलात हैं जो आपके सामने रखेंगे। एक तो इस वक्त 2 काफ़िले हैं जो अपनी मंज़िल की जानिब रवा दवा हैं। एक सुहेल आफरीदी का काफ़िला जो इस वक्त हज़ारा डिवीज़न यानी तमाम हरीपुर से गुजरते हुए एबटाबाद में दाखिल हो चुका है। दूसरी जानिब महमूद खान चगज़ई और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का जो पूरे का पूरा एक आप कह लें जो सियासी क़यादत है वो आज कराची में मौजूद है। वहाँ पर कोई लाहे अमल दिया जाएगा या क्या होगा वो भी आपके सामने रखेंगे। तो इस वक्त बैक वक्त आप कह लें कि स्ट्रीट मूवमेंट के तौर पे या जो सियासी तरीके से इंगेजमेंट है वो अपने तरीके से चल रही है और साथ ही साथ वफाकी आईनी अदालत के अंदर एक पटिशन डाल दी गई है। मुसलसल महमूद खान शज़ई को यानी धमकाने की कोशिशें की जाएंगी। वो भी सारी कहानी आपके सामने रखते हैं। वादी तीरा सुहेल आफरीदी का वहाँ पर जाना और वहाँ पर लोगों का सुहेल आफरीदी का किस तरीके से इस्तकबाल किया गया, तमाम कहानी आपके सामने रखते हैं। लेकिन आगाज़ करेंगे, मैं हमेशा से कहती हूँ कि F6 इस्लामाबाद से एक तहरीक का आगाज़ हुआ और शायद इस तहरीक का जो एक पीक है वो हम 8 फरवरी के बाद देखेंगे। लेकिन सवाल उठता है कि पंजाब का इसमें बहुत अहम रोल होगा, लाहौर का इसमें बहुत अहम रोल होगा और लाहौर या पंजाब अपना रोल कब प्ले करेंगे, क्योंकि जब अभी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की क़यादत वहाँ मौजूद थी, इससे कबल जब सोहेल आफरीदी वहाँ पर पहुँचे, नो डाउट पंजाब निकला, बड़े अरसे बाद निकला क्योंकि जिस तरीके का क्रैकडाउन 9 मई को किया गया, 9 मई के बाद किया गया, जिस तरीके का क्रैकडाउन पंजाब के अंदर, जिस तरीके से लोगों के घरों के अंदर घुसकर सिर्फ उनको गिरफ्तार नहीं किया गया, यानी ये स्पेशल ऑर्डर्स होते थे पुलिस वालों को या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज के लोगों को कि लोगों के घरों घरों में छापे मारने हैं आपने जब या उनको गिरफ्तार करने पहुंचना है तो आपने प्रॉपर टेरर फैलाना है, यानी आपने लोगों को सही जो है वो डराना है। और फिर हमें देखा आलिया हमजा की बेटियां, शरीर आफरीदी की बेटियां किस तरीके से लोगों को जिस तरीके से भी डराया गया, जो कुछ किया गया हमारे सामने मौजूद है। तो उसके बाद पंजाब का निकलना ऑब्वियसली एक लोग डर गए, लोगों के अंदर एक लोग सहम गए, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब पंजाब कब निकलेगा, पंजाब के अंदर बड़ी हार्ड किस्म की मोबिलाइजेशन कब शुरू होगी, ये बहुत अहम होगा देखना, क्योंकि जब पंजाब करवट लेगा तो पूरे की पूरे मुल्क की सियासत जो है ऑब्वियसली वो डिफरेंट होती चली जाएगी। पंजाब की क़यादत को इस हवाले से बहुत ज़्यादा फासली काम करना होगा, स्पेस उन्हें बनानी पड़ेगी, मरीम नवाज से स्पेस छीननी पड़ेगी क्योंकि ये मौजूदा निज़ाम और इसकी कठपुतलियाँ कभी आपको स्पेस किसी सूरत भी नहीं देंगी। और 8 फरवरी जो है उससे पहले पहले ये भी एक मुसलसल धमकियाँ या मुसलसल एक नैरेटिव तैयार किया जा रहा है कि किसी सूरत मुलाकात भी नहीं करवाई जाएगी, किसी सूरत मुज़ाकरात के हवाले से भी रास्तों को हमवार नहीं होने दिया जाएगा, क्योंकि अब तहरीक इंसाफ 8 फरवरी की कॉल दे चुकी है, मज़ाहमत की कॉल दे चुकी है। तो अब मज़ाहमत की कॉल है तो फिर ऐसे ही से हम मुलाकात नहीं होने देंगे। और एक और चीज़ यहाँ पे बहुत क्लियर है कि मज़ाहमत, कोई कॉल दे देना, कोई बहुत बड़ा लाहे-अमल, यही तो वो डर और खौफ है जिसके बायस इमरान खान की मुलाकात नहीं होने दे रहे। तो फिर 8 फरवरी से पहले मुलाकात कैसे होने दी जाएगी? बल्कि यहाँ पर तो अलीमा खान को बहुत तेज़ी के साथ जो है वो जेल में डालने की तैयारियाँ हो रही है, केस को बहुत तेज़ी से भगाया जा रहा है और कोशिश की जा रही है कि सुबह-शाम करके उस केस को मुकम्मल करके अलीमा खान साहिबा को जेल में डाला जाए। क्योंकि वो जो लोगों को मोबिलाइज़ करती हैं हर मंगल के दिन, वो भी ना हो सके। किसी दिन कोई एक छोटी-सी चिंगारी हो जाएगी या ज़्यादा लोग किसी दिन हो गए तो वो चीज़ें फिर वहीं से आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएँगी। और इसी वजह से अलीमा खान के हवाले से भी फैसले कर लिए गए हैं कुछ जगहों के ऊपर और अब ये फैसला हो चुका है, मुलाकात भी 8 फरवरी से पहले नहीं होगी। किसी सूरत 8 फरवरी से पहले हम टेबल पर नहीं बैठेंगे और इसके लिए कुछ भी करना पड़ा करेंगे। दूसरी जानिब कल भी इमरान खान को चेक करने के लिए पिम्स की टीम पहुंची, सरकारी टीम का पहुंचना, इमरान खान के ज़ाती मॉलेज नहीं जा सके, तो ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा खौफनाक है। यानी पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म वो शख्स साबिक वज़ीर-ए-आज़म रह चुका है, इस बात को भी आप छोड़ें, यानी बहुत बड़ी तादाद में अवाम उसको सपोर्ट करती है, एक बहुत बड़े नंबर के अंदर उसकी फॉलोइंग मौजूद है और अब तकरीबन ये 40 दिन होने को है, इमरान खान की मुलाकात नहीं करवाई जा रही। ये कोई मामूली सी बात नहीं है, ये बड़े गैर मामूली हालात हैं और फिर उन हालात में आप पिम्स की टीम को भेज रहे हैं जो है वो चेकअप के लिए और आप ज़ाती नॉलेज को नहीं जाने दे रहे, या अपनी जो उनके वुकला की टीम है या अपने घर वाले हैं या अपने दोस्त अहबाब हैं, सियासी दोस्त हैं, उनको नहीं मिलने दिया जा रहा। यहाँ पर बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं, ये बहुत सारी चीज़ें हैं। और फिर ऐसे सूरत हाल में अगर कोई आवाज़ उठाता है कोई इंसानी हकूक की बात करता है, चाहे वो हादी अली चट्टा हो, चाहे वो ईमान मज़ारी हो, तो उन लोगों को भी ठीक-ठाक धमकियाँ दी जाती हैं। दूसरी जानिब तो इस हालत ये हो चुकी है मुल्क के अंदर के वादी तीरा का ऑपरेशन, जो तमाम जो वहाँ के आप कह लें ज़िम्मेदारान हैं सूबे के, जो बेसिकली वहाँ के आप कह लें स्टेक होल्डर्स हैं, उन्होंने कहा कि नहीं है किसी भी सूरत सूबे की आवाम के हक के अंदर तो नहीं करने दिया जाएगा ऑपरेशन और नहीं हम सजेस्ट करते। फिर भी ऑपरेशन शुरू कर दिया गया और फिर कुछ लोगों की जानिब से ये तनकीद शुरू कर दी गई कि सोहेल आफरीदी वहाँ पहुँच नहीं रहे। सोहेल आफरीदी कल जब वादी तीरा पहुँचे तो लोगों ने, जो बच्चे हैं छोटे-छोटे, वीडियोज़ वायरल हो रही हैं, पश्तों के अंदर बच्चों ने कहा कि एक सोहेल ही तो हमारा है, ये इससे भी मार दोगे? यानी लोग सोहेल आफरीदी के साथ जिस तरीके से जुड़कर एम्पैथाइज़ कर रहे हैं, खड़े हो रहे हैं, यानी वो कह रहे हैं कि यही तो एक हमारा है जो हमारे दुःख समझता है, दर्द समझता है, इसको भी कहीं कुछ ना हो जाए। ये बात बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं।
کہ سہیل آفریدی جس طریقے سے بات کر رہے ہیں، جس بہادری سے، جتنا اسٹریٹ فارورڈ ہو کر آواز اٹھا رہے ہیں، ان کی جان کو خطرات لاحق ہیں، اللہ ان کی حفاظت کرے، کیونکہ اس وقت جس طریقے سے وہ بیلنس آؤٹ کر رہے ہیں پالیٹکس کو، جس طریقے سے وہ بیلنس آؤٹ کر رہے ہیں طرز حکمرانی کو، ساتھ ہی ساتھ وہ اسٹریٹ موومنٹ لے کے چل رہے ہیں. ایک پاؤں ان کا اگر 13 کے اندر تھا تو آج وہ ہزارہ کے اندر اس وقت داخل ہو چکے ہیں. ہری پور سے جو ہے وہ گزرتے ہوئے ہزارہ ڈویژن کے اندر ایبٹ آباد میں اس وقت ان کا قافلہ جا رہا ہے اور بہت بڑی تعداد میں استقبال ہو رہا ہے. لوگ سڑکوں کے اوپر آ گئے. آنیسٹلی ایسا فیل ہو رہا ہے آلدو یہ کے پی کے علاقے ہیں اور یہاں پر بہت بڑی تعداد میں لوگوں کا نکلنا غیر معمولی نہیں لگتا جیسے کراچی میں لگا, کیونکہ کے پی کے اندر حکومت اپنی ہے اور ادروائز بھی بہت بڑے نمبر کے اوپر فالوئنگ ہے. اور میں خود ہزارہ ڈویژن سے ہوں تو بہت زیادہ جو لوگ ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف, یعنی پاکستان تحریک انصاف کون ہے, صرف عمران خان ہے. تو عمران خان کے نام پر نکلا سہیل آفریدی, تو ان کو جو پیار محبت وہاں مل رہا ہے, پھول پھینک رہے ہیں لوگ, محبتیں نچھاور کر رہے ہیں. ایبٹ آباد میں جو ویژولز اس ٹائم ٹویٹر کے اوپر یا یوٹیوب کے کچھ پلیٹ فارمز دکھا رہے ہیں, بہت بڑی تعداد میں وہاں لوگ موجود ہیں جگہ جگہ کے اوپر. تو جس طریقے سے انہوں نے بیلنس کرنے کی کوشش کی اسٹریٹ موومنٹ کو, کے پی کی ساتھ حکومت کو, ساتھ جو 13 میں آپریشن ہو رہا ہے, پھر بھی ان پر تنقید کے پہاڑ جو ہے وہ نشتر چلائے جا رہے ہیں کہ کیوں آپریشن, یعنی سہیل آفریدی کے پاس کون سا آپشن ہے کہ وہ آپریشن روکیں, یعنی وہ کیا کر سکتے ہیں. انہوں نے پریس کانفرنسز کی, انہوں نے اپنی اسٹیٹمنٹس کے ذریعے واضح کیا, انہوں نے اسمبلی کی عمارت کے اندر تمام قبائلی عمائدین, جرگے کے لوگوں کو, تمام کے پی کے بزرگوں کو, تمام سیاسی جماعتوں کو, مسلم لیگ نواز ہو, خواہ وہ پیپلز پارٹی ہو, خواہ وہ جے یو آئی فے ہو, جماعت اسلامی ہو, اے این پی ہو, آفتاب شیرپا ہو, یعنی ہر اس جماعت کو جو عمران خان کے خلاف جس طریقے سے سامنے آتے رہے, یہودی ایجنٹ کہتے رہے, یعنی جس طریقے سے وہ سہیل آفریدی اور ان کی جماعت کے لیڈر کے خلاف باتیں کرتے رہے, اس کے باوجود صوبے اور اس کے لوگوں کی بھلائی کے لیے انہوں نے سب کو اس عمارت میں اکٹھا کیا, سب سے پوچھا, سب سے کہا اپنی رائے بتائیں, اور سب نے کہا کہ آپریشن کسی صورت نہیں ہونا چاہیے. یہی ایک سی ایم, یہی ایک وزیر اعلیٰ اپنی سیاسی ڈومین کے اندر رہ کے کر سکتا ہے, جو obviously علی مین گنڈا پور نے نہیں کیا تھا. لیکن اس کے باوجود ایک ضد کے تحت, اور کیونکہ ان کا اپنا تعلق قبائلی علاقوں سے ہے, تو ان کے لوگوں کو ان سے متنفر کرنے کی وجہ سے ایک آپریشن جس کا آغاز کر دیا گیا, جس کا نقصان وہاں لوگ کتنا اٹھائیں گے, اس ٹھنڈ میں وہاں لوگ ان کو کیٹر کون کرے گا, کل بھی میں نے سوال اٹھایا. تو یہ ساری ایک جانب سچویشن ہے, اور دوسری جانب محمود خان اچکزئی جو ہے وہ اس وقت کراچی کے اندر موجود ہے. وہاں پر پوری کی پوری قیادت اس وقت موجود ہے. پہلے وہ لوگ لاہور گئے تھے, کراچی کے اندر کل جب محمود خان اچکزئی پہنچے تو ایئرپورٹ پر ان کا زبردست استقبال تو کیا گیا, لیکن محمود خان اچکزئی نے ایک بات کی. انہوں نے کہا کہ اس ملک میں اس سے پہلے جتنے بھی الائنسز بنے تھے اس میں اسٹیبلشمنٹ کا رول تھا, یہ پہلا الائنس ہے جس کے پیچھے کوئی نہیں ہے. تو یہ بڑی بہترین, بڑی مزیدار بات ہے. یعنی وہ کہہ رہے ہیں جتنے الائنسز آج تک 1947 کے بعد بنے, اس سب میں اسٹیبلشمنٹ اس کو بیک کرتی تھی. دس از دا فرسٹ الائنس ایور جس کے پیچھے اسٹیبلشمنٹ کی کوئی بیکنگ موجود نہیں ہے, جو پیورلی سیاسی جماعتوں نے مل کر بنایا ہے, جو ملک کی آئین کے لیے بنا ہے, ملک کی جمہوریت کی بحالی کے لیے بنا ہے, عدالتوں کی بحالی کے لیے بنا ہے, تمام اداروں کی بحالی کے لیے بنا ہے. یہ وہ کہہ رہے ہیں وہاں پر. لیکن یہاں پر اگر میں آپ کو ایک اور چیز بتاؤں, اکبر ایس بابر باریک واردات ڈال چکے ہیں, جو خود کو بانی کہتے ہیں, خود کو رکھوالا کہتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کا, عمران خان کے خلاف جس طریقے سے انہیں استعمال بھی کیا گیا. انہوں نے محمود خان اچکزئی کے خلاف وفاقی آئینی عدالت میں پٹیشن دائر کر دی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ کسی صورت بھی جو ہے ایک ایسا شخص جو اینٹی اسٹیٹ ہو, اس کو آپ نہیں اور لیڈر آف اپوزیشن بنا سکتے. اب مجھے بتائیں, یہ فیصلہ اپوزیشن نے کرنا ہے کہ کون لیڈر آف اپوزیشن بنے گا. یہ فیصلہ کوئی اکبر ایس بابر یا کوئی کسی ادارے کا ترجمان یا کوئی منی فاروق جیسے لوگ تو بیٹھ کر نہیں کریں گے کہ اپوزیشن لیڈر کون بنے گا. یعنی اپوزیشن لیڈر اپوزیشن فیصلہ کرے گی کہ ہمیں کون لیڈ کرے, ہمارا لیڈر کون بنے. لیکن اب ایک درخواست آئینی عدالت میں مسلسل لٹکتی رہے گی. نظام بار بار وہ درخواست دکھا کر محمود خان اچکزئی کو پریشرائز کرنے کی کوشش کرے گا, تو اس طریقے سے معاملات کو یعنی بیسیکلی چلانے کی ایک کوشش کی جائے گی. تو یہ اس ٹائم ساری کی ساری ایک سچویشن اس وقت چل رہی ہے. پھر ونڈر بوائے کے نام کے اوپر کبھی اقرار الحسن تو کبھی کون, بہت لوگ بھی لانچ کیے جا رہے ہیں. اور اگر سچویشن جو کی تو رہی تو معیشت تو میرے اور آپ کے سامنے ہے, تو مارچ اپریل تک اس نظام کا اس طریقے سے چلنا بہت مشکل ہو جائے گا. ساتھ ہی 8 فروری کی کال بھی ہے, اب اس کال میں سے نکل کر کے آتا ہے, اس سے پہلے کوئی ہم بریک تھرو دیکھیں گے جو کہ بہت مشکل ہے. انفیکٹ 8 فروری تک نہ کوئی ملاقات ہونے دی جائے گی عمران خان سے, یہ فور شور ہو چکا ہے. نہ کسی بھی فورم کے اوپر مذاکرات کی ٹیبل کو سجنے دیا جائے گا, کیونکہ اب 8 فروری کے اوپر کھیلا جائے گا. لیکن ایک چنگاری سب کچھ بدل سکتی ہے عوام کے حق میں اور حکمرانوں کے خلاف. انشاءاللہ مزید آپ کو اگلے ویلاگ میں اپڈیٹ کریں گے. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, کچھ کامنٹ سیکشن میں اپنے فیڈ بیک کا اظہار بھی کریں. خیال رکھیں. اللہ نگہبان.